आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए इंडोनेशिया के शहर बाली रवाना हो गए हैं। वजीर आजम आलमी रहनुमाओं के साथ बाहमी बातचीत भी करेंगे। गुजरात में असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का अमल आज शाम खत्म हो जाएगा। आज पूरे मुल्क में बच्चों का दिन मनाया जा रहा है। वजीर आजम ने जवाहर लाल नेहरू को खराज अकीदत पेश किया और भारत का 41वां बैनुल अक़वामी ट्रेड फेयर नई दिल्ली के प्रगति मैदान में शुरू हो रहा है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी बाली में G20 की 17वीं सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए इंडोनेशिया के 3 दिन के दौरे पर रवाना हो गए हैं। इस कॉन्फ्रेंस में G20 के रहनुमा आलमी तशवीश के मुख्तलिफ अहम मामलात पर तफसीली तबादला ख्याल करेंगे, जिसका मौजू है एक साथ आगे बढ़ें और मजबूत बनें। इससे कबल वजीर आजम ने बाली रवाना होने से पहले एक बयान में कहा कि वो इंडोनेशिया में बाली सरबराह कॉन्फ्रेंस के दौरान आलमी तशवीश के अहम मामलात पर G20 के दीगर रहनुमाओं के साथ तफसीली तबादला ख्याल करेंगे। इनमें आलमी तरक्की में नई जान डालना, खुराक और तवानाई की यकीनी फराहमी, माहौलियात, सेहत और डिजिटल कायापलट शामिल हैं। जनाब मोदी ने कहा कि इंडोनेशिया के सदर जोको विडोडो सरबराह कॉन्फ्रेंस की इख्तितामी तकरीब में भारत को G20 की सदारत सुपुर्द करेंगे। भारत अगले महीने की 1 तारीख को बाज़ाब्ता तौर पर यह जिम्मेदारी संभालेगा और अगले साल सितंबर में G20 की अगली सरबराह कॉन्फ्रेंस की मेजबानी करेगा। वजीर आजम ने कहा कि वो G20 के मेंबर मुल्कों और दीगर मदुईन को अगले साल की G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस के लिए बजाते खुद मदऊ करेंगे। जनाब मोदी ने कहा कि वो अपनी गुफ्तगू के दौरान भारत की कामयाबियों और आलमी चैलेंजों से इज्तिमाई तौर पर निपटने के पुख्ता अज़्म को उजागर करेंगे। जनाब मोदी ने कहा कि G20 की भारत की सदारत वासुदेव कुटुम्बकम यानी एक कुर्राए अर्ज, एक कुनबे, एक मुस्तकबिल के मौजू पर मबनी होगी, जिसमें सभी के लिए मुसावियाना तरक्की और यकसा मुस्तकबिल के पैगाम को उजागर किया गया है। वजीर आजम ने कहा कि वो G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस के मौके पर इसमें शिरकत करने वाले कई दीगर मुल्कों के रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे और उनके साथ भारत के बाहमी ताल्लुकात की पेशरफ्त का जायजा भी लेंगे। जनाब मोदी ने कहा कि वो कल बाली में एक इस्तकबालिये में भारतीय बिरादरी के लोगों से खिताब करने के मुंतजिर हैं। G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस के एजेंडे के हिस्से के तौर पर 3 वर्किंग इजलास होंगे। इनमें खुराक और तवानाई की यकीनी फराहमी, सेहत और डिजिटल कायापलट के खास मौजूआत होंगे। गुजरात में असेंबली इंतखाबात के पहले मरहले के लिए कागजात नामजदगी दाखिल करने का आज आखिरी दिन है। 182 असेंबली हलकों में से पहले मरहले में 89 सीटों के लिए पोलिंग अगले महीने की 1 तारीख को होगी। इधर रियासत के इंतखाबी कमीशन ने सियासी पार्टियों को हिदायत दी है कि वो अपनी अपनी चुनाव मुहिम के दौरान एक बार इस्तेमाल होने वाले प्लास्टिक का इस्तेमाल न करें। चुनाव कमीशन ने इस सिलसिले में सियासी पार्टियों और उम्मीदवारों को एडवाइजरी जारी की है। कमीशन ने सभी सियासी पार्टियों से यह भी कहा है कि वो चुनाव मुहिम के मकसद से सिर्फ ऐसा सामान और मवाद इस्तेमाल करें जो माहौलियात के लिए साजगार हो। इसी दौरान सभी सियासी पार्टियों के उम्मीदवार अपने हामियों और सरकर्दा रहनुमाओं के हमराह अपने अपने कागजात नामजदगी दाखिल कर रहे हैं। इधर कांग्रेस पार्टी ने अपने 33 उम्मीदवारों की एक और फहरिस्त जारी की है। दिल्ली सरकार ने आज से 4 पहियों वाली BS3 पेट्रोल मोटर गाड़ियों और BS4 डीजल मोटर गाड़ियों पर आयद पाबंदी खत्म कर दी है। इससे कबल हुकूमत ने रफ्ता रफ्ता इक़दामात करने से मुताल्लिक़ अमली मंसूबे के तीसरे मरहले के आलूदगी की रोकथाम के इक़दाम के तहत BS3 पेट्रोल और BS4 डीजल मोटर गाड़ियों की आमदरफ्त पर पाबंदी आयद कर दी थी। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने महकमा दिफा के अकाउंट्स महकमे पर जोर दिया है कि वो तेजी के साथ शफाफ फैसला साजी के जरिए माली वसाइल के मुनासिब इस्तेमाल को यकीनी बनाए, क्योंकि ये मुसल्लह अफवाज के मुकाबला करने की सलाहियत को मुस्तहकम बनाने के लिए अहमियत की हामिल है। वो आज नई दिल्ली में महकमे दिफा के अकाउंट्स महकमे के ज़ेर एहतमाम कंट्रोलर्स कॉन्फ्रेंस में इजहार ख्याल कर रहे थे। जनाब राजनाथ सिंह ने कहा कि महकमे को IT सलाहियत, माली मालूमात और दीगर अहम शोबों से वाबस्ता इस्लाहात का अमल शुरू करने की जरूरत है। जनाब सिंह ने दाखिली विजिलेंस तरीक़ाकार को मुस्तहकम बनाने पर भी जोर दिया।
وزیر دفاع نے ادائیگی خدمات سے مستفید ہونے والے سبھی افراد کو بروقت رقم کی ادائیگی پر زور دیا، جس میں سپاہی، پینشن یافتہ افراد اور تیسرے فریق شامل ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے کسی بھی طرح کے مسئلے کو جلد حل کیے جانے کی بات بھی اجاگر کی۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ آج بچوں کا دن ہے۔ یہ دن پورے ملک میں بچوں کے حقوق، دیکھ بھال اور ان کی تعلیم کے بارے میں بیداری بڑھانے کے لیے منایا جاتا ہے۔ یہ دن ہر سال 14 نومبر کو بھارت کے پہلے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو کی یوم پیدائش کے موقع پر منایا جاتا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج سابق وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو کو ان کے یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا۔ ٹوئٹر پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم نے ملک کے تئیں نہرو جی کی خدمات کو یاد کیا۔ بھارت کا 41واں بین الاقوامی تجارتی میلہ IITF آج نئی دلی کے پرگتی میدان میں شروع ہو رہا ہے۔ اس سال تجارتی میلے کا موضوع ہے ووکل فار لوکل، لوکل ٹو گلوبل، یعنی مقامی اشیاء کی مانگ میں اضافہ اور مقامی اشیاء کو دنیا بھر میں متعارف کرانا۔ یہ 14 روزہ عظیم تجارتی میلہ خصوصی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ یہ آزادی کے امرت مہوتسو تقریبات کے موقع پر منایا جا رہا ہے۔ 29 ریاستیں اور مرکز کے زیر انتظام علاقے اس میلے میں شرکت کر رہے ہیں۔ بہار، جھارکھنڈ اور مہاراشٹر ساجھیدار ریاستیں ہیں، جبکہ اتر پردیش اور کیرالہ میلے میں فوکس اسٹیٹس یعنی توجہ مرکوز کی جانے والی ریاستوں کی حیثیت سے حصہ لے رہی ہیں۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ افغانستان، بنگلہ دیش، بحرین، بیلاروس، ایران، نیپال، تھائی لینڈ، ترکی، متحدہ عرب امارات اور برطانیہ سمیت 12 ممالک بھی اس تجارتی میلے میں حصہ لے رہے ہیں۔ کشمیر وادی میں خطے کے اونچائی والے مقامات سے پھر سے برف باری ہونے کی اطلاع ملی ہے، جبکہ میدانی علاقوں میں کل شام سے لگاتار بارش ہو رہی ہے، جس سے وادی میں پارا نیچے آ گیا ہے۔ برف باری کی وجہ سے انتظامیہ نے سری نگر لیہ شاہراہ کے ساتھ ساتھ تاریخی مغل روڈ کو بھی بند کر دیا ہے، جو کشمیر کو بقیہ ملک کے ساتھ جوڑنے کا متبادل سڑک راستہ ہے۔ ٹریفک محکمے کے ذرائع کے مطابق سون مرگ کے آس پاس کے علاقوں میں برف باری کے تناظر میں سری نگر لیہ شاہراہ بند کر دی گئی ہے، جبکہ تاریخی مغل روڈ کو پیر کی گلی اور اصل راستے کے اطراف دیگر علاقوں میں برف باری کے سبب بند کیا گیا ہے۔ البتہ آخری خبریں ملنے تک جموں سری نگر قومی شاہراہ موٹر گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے کھلی ہوئی تھی، لیکن شاہراہ کے آس پاس کئی مقامات پر تیز بارش ہونے کی اطلاع ملی ہے۔ آج ذیابیطس یعنی ڈائبٹیز کی روک تھام کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن یہ موقع فراہم ہوتا ہے کہ ذیابیطس کے بارے میں بیداری میں اضافہ کیا جائے۔ یہ صحت عامہ کا ایک عالمی مسئلہ ہے جس سے اجتماعی اور انفرادی دونوں طرح سے نمٹنے کی ضرورت ہے تاکہ اس کی روک تھام اور تشخیص بہتر طریقے سے کی جا سکے۔ اس سال کا موضوع ہے ذیابیطس کی جانکاری کی فراہمی۔ سلووینیا میں کل انتخابات کے دوسرے دور میں اپنے کنزرویٹو حریف کو ہرا کر محترمہ نتاشا پیرس موسر ملک کی پہلی خاتون صدر منتخب ہوئی ہیں۔ سلووینیا کے انتخابی کمیشن کے مطابق محترمہ پیرس موسر نے قریب 54% ووٹ حاصل کیے ہیں، جبکہ جناب لوگار کو 46% سے زیادہ ووٹ ملے ہیں۔ تقریباً 20 لاکھ کی آبادی میں سے 49.9% افراد نے اپنے حق رائے دہی کا استعمال کیا۔ نتاشا پیرس موسر ایک صحافی اور وکیل ہیں۔ وہ سلووینیا کی سینٹر لیفٹ سرکار کی حمایت کے ساتھ ایک آزاد امیدوار کے طور پر چناؤ میدان میں اتری تھیں۔ انہوں نے سابق وزیر خارجہ اور کنزرویٹو سیاست کے ایک آزمودہ کار لیڈر آنز لوگار کو ہرایا۔ ترکی میں وسطی استنبول کی بھیڑ بھاڑ والے علاقے میں ایک دھماکہ ہونے سے کم از کم 6 افراد ہلاک اور 81 زخمی ہو گئے۔ یہ دھماکہ کل سپہر تقسیم اسکوائر علاقے کے استقلال اسٹریٹ پر ہوا۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی G20 سربراہ کانفرنس میں شرکت کے لیے انڈونیشیا کے شہر بالی روانہ ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم عالم رہنماؤں کے ساتھ باہمی بات چیت بھی کریں گے۔ گجرات میں اسمبلی انتخابات کے پہلے مرحلے کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا عمل آج شام ختم ہو جائے گا۔ آج پورے ملک میں بچوں کا دن منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نے جواہر لال نہرو کو خراج عقیدت پیش کیا اور بھارت کا 41واں بین الاقوامی ٹریڈ فیئر نئی دلی کے پرگتی میدان میں شروع ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔